बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का ख़ुलासा बयान हो रहा है। मुकम्मल तौर पर ख़ुलासा सूरह अल-बकरा का जो इख्तिताम सूरह अल-बकरा का होता है, तो वहाँ पर दोबारा ज़िक्र किया जाता है कि उसके हर जुज़ को वहाँ पर बयान करना आसान होता है कि तुलबा और उलमा इस बात को समझ जाते हैं। शुरू में मुख्तसरन उलमा इसको ज़िक्र करते हैं। जब यहूद के शुबहात का तसल्ली बख्श जवाब दे दिया, तो अब फिर उनके पास दावा तौहीद के इनकार की कोई वजह नहीं थी। तो फिर यहूद ने क्या किया कि मुसलमानों में साजिश की कि वो मुसलमानों में मिलजुल कर रहने लगे और खुफिया तौर पर मुसलमानों के अंदर कोई ऐसे कलिमात वो आम करने लगे जो मुहिम थे, जिनमें शिर्क की बू थी और हज़रत आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो तरीक़ाकार वो अख्तियार करते थे उनमें बेअदबी थी। जैसे फरमाए या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना, तो उसका अल्लाह करीम ने उस साजिश के बारे में मुसलमानों को आगाह कर दिया कि राइना की बजाय उन्ज़ुरना कहें, और आगे हुक्म दिया फ़ाफ़ू वस्फ़हू कि अहले किताब ज़िद्दो इनाद और बुग़्ज़ो हसद में इस हद तक आगे बढ़ चुके हैं कि वो कभी नहीं मानेंगे। इसलिए जब तक हुक्म जिहाद नहीं आता उस वक़्त तक सब्र व तहम्मुल और दरगुज़र से काम लें। इसके बाद यहूद नसारा और मुशरिकीन अरब के 5 मुआनिदाना बातों का शिकवा ज़िक्र करके उसका जवाब दिया, और शिकावा ज़िक्र करने के बाद वाला इन तबात अहवाअहुम पर बतौर ज़जर के ख़िताब हज़रत आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया और समझाना उम्मत को मकसूद है कि अब इतनी वाज़ेह बात होने के बाद भी अगर उनकी कोई पैरवी करेगा तो फिर अल्लाह ताला से फिर बचाने वाला उसको कोई भी नहीं है। यानी अगर ये लोग दावा तौहीद की वज़ाहत के बाद भी कुफ़ार और यहूद व नसारा की पैरवी करेंगे तो फिर अल्लाह के अज़ाब से कोई उनको बचा नहीं सकेगा। इब्तिदाई सूरत के अंदर जब दावा तौहीद को ज़िक्र किया तो उसके बाद अक़ली दलाइल ज़िक्र किए, तो आगे जाकर जब शिकावा का जवाब दिया गया तो अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा से दावा तौहीद पर नकली दलील पेश की। और नकली दलील वो होती है जो पहले लोगों से मनकूल हो, पहले लोगों से जो नकल की जाए उसको नकली दलील कहते हैं। तो दावे पर जो नकली दलील दी कि ये दावा बनी इसराइल को, ये नया दावा नहीं है बल्कि ये वही दावा है जिसको उलमाए रब्बानियीन मानते आए हैं। कोई ऐसी बात होती जो नहीं होती तो फिर आपको एतराज़ का मौका होता। ये तो उलमाए रब्बानियीन इस दावा तौहीद को मानते हैं। और फिर रुकू नंबर 15 के अंदर या बनी इसराइल अस्कुरू से दोबारा याद दहानी कराई और नेमतें याद करवाईं कि ए औलाद याकूब, ए बनी इसराइल, कि अब तुम्हारे पास मौका है, मान लो। ये दावा, ये जो तौहीद का जो मज़मून था, ये यहाँ पर इख्तिताम को पहुँचता है। और उसके बाद सूरत के अंदर जो दूसरा दावा है मज़मून रिसालत, वो शुरू होता है वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन। यहाँ से लेकर आगे 22वें रुकू तक ये सिलसिला जाता है। उसके लिए बतौर तमहीद के हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र फरमाया कि मुशरिकीन अरब और यहूद नसारा भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना रूहानी और जिस्मानी पेशवा समझते थे। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े पाए के पैगम्बर थे जो और आज़माइश पर पूरे उतरे, जिन्होंने खाना काबा तामीर किया। तो उन्होंने ही अल्लाह से ये दुआ मांगी थी कि अल्लाह मक्का के अंदर एक रसूल भेज। तो ये जो नबी आखिरुज़्ज़मान हैं पैगम्बर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआएं, तो जिनको तुम अपना पेशवा मानते हो वो जिनके लिए दुआ कर रहे हैं और वो नबी आ गए हैं, अब तुम इस नबी की पैरवी करो अगर तुम वाकई सच्चे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत और अक़ीदत रखते हो। और
یہ جو دعویٰ ذکر کر رہے ہیں یہ دعویٰ بھی کوئی نیا نہیں ہے، بلکہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ سے لے کر حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام تک جتنے بھی برگزیدہ انبیاء علیہ السلام گزرے ہیں انہوں نے توحید کی بات کی ہے، ان کی ساری باتیں توحید پر مبنی ہیں، لہذا یہ توحید والی بات کو مانو، یہ نئی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی جو توحید والی بات بیان کر رہے ہیں یہ نئی نہیں ہے، یہ پرانی چلی آ رہی ہے۔ اب جواب تو ہے کوئی نہیں ہے، تو یہودیوں نے پروپیگنڈے کرنے شروع کر دیے، تو ان پروپیگنڈوں کا جواب دیا اور آگے کچھ رسالت پر شبہات انہوں نے ذکر کیے، تو رسالت پر جو شبہات تھے ان کا بھی جواب اپنے مقام پر آئے گا۔ مختصراً اتنا ہے کہ رسالت پر جو شبہات دیے گئے ان کا بھی جواب دیا گیا۔ اس کے بعد درمیان کے اندر یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، یہ صبر اور استقلال کی تلقین فرمائی کہ اگر مشکلیں آئیں تو صبر اور نماز کے ذریعے اللہ کی کیا کرو، مدد حاصل کرو۔ اس کے بعد تحویل قبلہ کے بعد تحویل قبلہ کا مسئلہ بیان کیا۔ تحویل قبلہ کے بعد یہود و نصارہ نے پیغمبر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے خلاف معاندانہ پروپیگنڈا تیز کر دیا، اور ہر ایک نے نیکی اور عمل صالح کو اپنے ہی قبلہ کی پیروی میں منحصر کر دیا۔ تو اس کا جواب دیا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب۔ یہاں تک کیا ہے حصہ اول مکمل ہوا، اور حصہ دوم کے اندر جو مضمون بیان ہے مقصودی وہ جہاد اور قتال فی سبیل اللہ ہے، اور جہاد اور قتال فی سبیل اللہ کے لیے مال مسلمان جب اکٹھا کریں گے، تعاون کریں گے، تو اس کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے، تو انفاق فی سبیل اللہ کا بھی ساتھ ساتھ مسئلہ چلتا رہے گا۔ اور اس کے بعد یہ سب تب ممکن ہے کہ مسلمانوں کا آپس میں اتفاق اور اتحاد رہے گا۔ تو اتفاق اور اتحاد قائم رکھنے کے لیے امور انتظامیہ بیان فرمائے کہ اگر ان پر چلو گے تو تمہارا اتفاق اور اتحاد رہے گا، اگر ان سے ہٹ کر اپنی منمانی کی اپنے آئین اور قانون بنائے تو تم لوگ ٹوٹ کا شکار ہو جاؤ گے۔ اور امور انتظامیہ پر اللہ کی طرف سے جو امور ہیں، جو انتظامی امور ہیں جن پر چل کر ایک معاشرہ قائم ہوتا ہے اسلامی، وہ اسی وقت ممکن ہے کہ کسی کا نفس کی اصلاح ہوگی، کہ نفس اس کا مزکی ہوگا اور نفس ان باتوں کو قبول کرے گا کہ اپنے لیے جو انعامات ہیں ان کو بھی قبول کرے گا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرے اوپر انعامات آئے۔ اگر کوئی غلطی ہو گئی، کوتاہی ہو گئی، تو ان سزاؤں کو بھی مانے گا، ان حدود کو مانے گا، ان کفاروں کو مانے گا، ادا کرے گا۔ تو اس کے لیے نفس کی اصلاح ضروری ہے، تو وہ اس کے لیے امور مصلحہ بیان فرمائے کہ روزہ رکھو گے تو نفس کی اصلاح ہوگی، پیسے ہوئے حج کرو گے تو نفس کی اصلاح ہوگی، نماز پڑھو گے ہر وقت 5 وقت کی نماز پڑھو گے، نفلی نماز پڑھو گے تو بڑھ چڑھ کر اللہ کی عبادت کرو گے تو نفس کی اصلاح ہوگی۔ جب نفس کی اصلاح ہوگی تو معاشرے کے اندر جو انتظامی امور ہیں ان پر چلنا آسان ہو جائے گا، اور جب امور انتظامیہ اور امور مصلحہ پر قائم ہوں گے اور اللہ کے راستے میں مال خرچ کریں گے تو جہاد ہوگا، جب جہاد ہوگا تو اسلام کا علم ساری زمین پر کیا ہوگا، بلند ہوگا۔ تو جس دعوے کو ابتداء میں ذکر کیا اس دعوے کو پھر آیت الکرسی کے اندر ذکر کیا اور دلائل دیے، اور پھر آخر میں جا کر سورہ بقرہ کے آخری رکوع جو ایک خزانہ ہے، جو ایک خزانے سے آیا ہوا ایک کیا ہے حصہ ہے، تو اس کو پھر آخر میں ذکر کیا اور توحید سے شروع کیا اور توحید پر ہی جا کر اس کا اختتام کیا۔ اللہ کریم ہمیں اس توحید پر قائم رکھیں، رسالت پر قائم رکھیں، اور اللہ کریم اپنے دین کی ہم سے خدمت لیں، اور اللہ کریم ہمیں اس دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔